मोहताजी ना हो मेरे रब किसी की, तुझसे बंधी सब हो उम्मीद मेरी। माजूर हूँ मजबूर नहीं, माजूर हूँ मजबूर नहीं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा प्यारा प्यारा प्रोग्राम माजूर हूँ मजबूर नहीं। आज भी इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल एक मेहमान इस्लामी भाई हमारे साथ होंगे, जिनसे हम उनकी दास्तान सुनेंगे, उनकी कैफियत सुनेंगे कि वो किस तरह माजूरी के आलम में अपनी ये ज़िंदगी गुजार रहे हैं, क्या अपनी इस लाइफ से, अपनी ज़िंदगी से वो खुश हैं और वो किसी के आगे क्या हाथ फैला रहे हैं या क्या मामलात कर रहे हैं। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हमारे साथ हमारे बड़े ही प्यारे मुबल्लिग होंगे, इंशाअल्लाह उनका भी तारुफ करवाते हैं। इब्तिदान दुरूद पाक की एक फजीलत सुनते हैं। अल्लाह पाक के प्यारे प्यारे आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए लोगो, बेशक बरोज़े क़यामत उसकी दहशतों और हिसाब किताब से जल्द नजात पाने वाला वो शख्स होगा कि जिसने तुम में से मुझ पर दुनिया में बकसरत दुरूद पाक पढ़े होंगे। सुभान अल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, कितनी प्यारी ये फजीलत है कि क़यामत वाले दिन उसकी दहशतों और हिसाब किताब से जल नजात पाएगा वो कि जिसने दुनिया में रहकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़े होंगे। नियत कीजिए कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ात पर हम ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ेंगे। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाजरीन, इंसान जब दुनिया में आता है तो बहुत सारे रिश्ते इंसान के साथ मुंसलिक हो जाते हैं। वालिदैन का रिश्ता, बहन भाइयों का रिश्ता, फिर ददियाल का रिश्ता है, फिर जब बड़ा हो जाए, शादीशुदा हो तो इसके जब बच्चे होते हैं तो आगे इनका रिश्ता, यानी यूं कहिए कि रिश्ता दर रिश्ता जुड़ता चला जाता है और बहुत सारे रिश्तों के साथ ये फर्द मुंसलिक होता है। अब इस्लाम हमारी क्या रहनुमाई करता है कि हमने इन रिश्तों का कितना पास रखना है, कितना ख्याल रखना है, इनके साथ हमारा अंदाज़े ज़िंदगी कैसा होना चाहिए। जी हाँ, आज जो हमारा मौजू रहेगा वो है सिलाए रहमी। इंशाअल्लाह सिलाए रहमी के हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे कि सिलाए रहमी क्या है, सिलाए रहमी कुरान पाक में इसका क्या हुक्म है, क्या वाक़यात बयान किए गए, असलाफ की ज़िंदगियों में सिला रहमी के क्या क्या वाक़यात आते हैं और फिर इसके अलावा क्या फ़वाइद हैं सिला रहमी के, ना करें तो नुकसानात क्या हैं। कुरान और हदीस की रोशनी में इंशाअल्लाह हमारे बड़े ही प्यारे मुबल्लिग दावत इस्लामी मौलाना राशिद नूर मदनी इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हमारी रहनुमाई फरमाएंगे। जी हाँ, मैंने तारुफ भी करवा दिया और आइए हम अपने प्यारे प्यारे मुबल्लिग की ज़ियारत करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। राशिद भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त अता फरमाया। अल्लाह ताला आपको बरकतों से मालामाल फरमाए। सिलसिला है हमारा माजूर हूँ मजबूर नहीं। मौजू हमारा सिला रहमी रहेगा। क्या है सिला रहमी, होती क्या है? बारहा हम राशिद भी सुनते हैं सिला रहमी करना चाहिए, सिला रहमी के ये फ़वाइद हैं, ये फ़वाइद हैं। तो सिला रहमी होती क्या है और क्या कुरान पाक की आयत से भी सिला रहमी का हमें हुक्म मिलता है? इस हवाले से क्या फरमाते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन आपने जो गुफ्तगू फरमाई कि जब इंसान दुनिया में आता है तो आने के साथ ही किसी के साथ उसका बेटे का रिश्ता बनता है, किसी से भाई का रिश्ता बनता है और किसी के साथ मामू का रिश्ता बनता है। सही। मुख्तलिफ रिश्ते उसके बन जाते हैं और हर रिश्ते के तकाजे अलग अलग होते हैं। सही। ख़ास तौर पर जो सबसे ज़्यादा करीबी उसका रिश्ता वो माँ बाप से होता है। माँ बाप से होता है, बिल्कुल। माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करने का हुक्म कुरान और हदीस में दिया गया। इसी तरह दीगर जो रिश्तेदार होते हैं उनकी भी अहमियत यकीनन मुसल्लम है।
سب سے پہلے اگر ہم قرآن کریم میں دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم کس طرح ہمیں دیا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ، واہ فرمایا اور رشتہ داروں کو ان کا حق دو۔ سبحان اللہ۔ رشتہ داروں کو ان کا حق دینے کا مطلب کیا ہے؟ مفسر شہیر سید نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے ساتھ صلہ رحمی کرو، یعنی ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ اگر وہ بیمار ہوں تو ان کی عیادت کے لیے جاؤ، اگر وہ تنگ دست ہوں تو ان کی خبرگیری کرتے ہوئے ان کی کچھ ہیلپ کر دو، اور اگر تمہاری انہیں ضرورت ہو تو ان کی ضرورت کو پورا کر دو۔ اچھا، اس میں اب اگر غور کیا جائے تو ہمارے جو رشتہ دار ہوتے ہیں یا عام لوگ بھی ہوتے ہیں جو پریشان ہوتے ہیں، تو مختلف انداز سے انہیں ہماری ہیلپ کی بھی ضرورت ہوتی ہے، کبھی تعاون کی ضرورت ہوتی ہے، اور کبھی صرف ہمارا مسکرا کر دیکھنا اور تھوڑی سی حوصلہ افزائی کر دینا، تھپکی دینا، کیا بات، یہ بھی ان کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں یہ جذبہ نصیب فرمائے، آمین۔ اب صلہ رحمی کیا ہوتی ہے، پہلے اگر میں اس کو عرض کروں، اس کے بعد پھر ہم مزید بات کرتے ہیں۔ دیکھیے، دو لفظوں کا یہ مجموعہ ہے، صلہ اور رحم۔ صلہ کا لفظی معنی ہے ایصال نوع من انواع الاحسان، یعنی کسی بھی قسم کی بھلائی اور احسان کو کرنا، یعنی کسی کے ساتھ بھی بھلائی یا احسان کرنے کا مطلب ہے صلہ۔ اور دوسرا لفظ ہے رحم، اس کا مطلب ہے رشتہ دار۔ تو اب اگر دونوں لفظوں کو ملایا جائے تو صدر الشریعہ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا بڑا پیارا مفہوم لکھا بہار شریعت کے اندر۔ آپ فرماتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ رشتے کو جوڑنا، یعنی رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، نیکی اور بھلائی میں ان کے ساتھ خیر خواہی کرنا، یہ ہے صلہ رحمی۔ اچھا، اس کا بالکل الٹ وہ ہے قطع رحمی۔ قطع رحمی ایک ہے صلہ رحمی یعنی رشتہ جوڑنا، رشتے کو بچانا، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اور اس کا بالکل الٹ کیا ہے؟ قطع رحمی یعنی رشتے کو توڑنا۔ اللہ بالاتفاق یہ قرآن و حدیث کے اندر اور خاص طور پر شریعت اسلامیہ کا یہ متفقہ اصول ہے کہ صلہ رحمی یعنی رشتے کو جوڑنا یہ واجب ہے، ضروری ہے، اور رشتے کو توڑنا، رشتے کو کاٹنا یہ حرام اور گناہ ہے۔ ہاں، کچھ صورتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جس میں آپ کو تعلق توڑنا ہی ہوتا ہے، اور اس کی بھی وجہ یہ نہیں ہوتی کہ آپ اس بندے کو پسند نہیں کرتے، کچھ ذاتی آپ کی ایسی چیزیں ہیں کہ جس کی وجہ سے آپ تعلق کو ختم کرتے ہیں، اس کی وجہ بھی محض یہ ہوتی ہے کہ یہ بندہ نافرمانی سے بچ سکے۔ مثال کے طور پر کوئی اگر سود کا کاروبار کرتا ہے، کوئی رشوت کھاتا ہے، کوئی حرام غلط کاموں کے اندر مبتلا ہے، اور آپ اس لیے اس سے رشتہ کچھ دیر کے لیے توڑتے ہیں کہ اس بندے کو کچھ حیا آئے، یہ بندہ غلط کاموں سے رک جائے، تو اب یقیناً آپ اس کے ساتھ خیر خواہی ہی کر رہے ہیں۔ بالکل، تو اس سے یقیناً اس کی ذات کو فائدہ یہ ہوگا کہ قیامت والے دن وہ عذاب سے بچے گا، اور دنیا کے اندر توبہ کی توفیق ملنے کی صورت میں، یہ غلط کام چھوڑنے کی صورت میں کئی رشتہ دار بھی اس کے قریب آ جائیں گے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے راشد نور مدنی، اللہ پاک ان پر رحمت کی نظر فرمائے، برکتوں سے مالا مال فرمائے، بڑے احسن انداز میں، بڑی پیارے انداز میں ہمیں صلہ رحمی کے حوالے سے بتا رہے ہیں کہ صلہ رحمی کیا ہوتی ہے۔ یقین کیجئے، بسا اوقات ہمارے بہت سے رشتہ دار ایسے ہوتے ہیں کہ جو ہماری مدد کے منتظر ہوتے ہیں، ہم سے صلہ رحمی کے منتظر ہوتے ہیں۔ ہم بسا اوقات مالی طور پر اگر ان کی مدد نہیں کر سکتے تو شاید اگر ہم ان کے دکھ سکھ میں شریک ہو جاتے ہیں تو اس سے بھی ان کو ڈھارس بن جاتی ہے، تو کوئی تو ہے نا میرا کہ جو میرا ساتھ دینے والا ہے، مجھے پوچھنے والا ہے، میرے دکھوں میں شریک ہونے والا ہے، میرے سکھوں میں، میری راحتوں میں، میرے چین کے ایام میں میرا ساتھ دینے والا ہے۔ کم از کم وہ یہ فیل کرتا ہے کہ میں اکیلا نہیں ہوں، میں تنہا نہیں ہوں، بلکہ میرے ساتھ کوئی ہے۔ اس لیے ہم نے قرآن پاک کی مبارک آیت سنی ہے جس میں ہمیں واضح الفاظ میں رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا گیا۔ اس لیے پیارے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، ہمیں صلہ رحمی کبھی بھی قطعاً نہیں چھوڑنی چاہیے جہاں جہاں پر شریعت مطہرہ نے ہمیں حکم ارشاد فرمایا۔ البتہ جہاں شریعت مطہرہ نے ہمیں منع کیا ہے، ظاہری بات ہے ہم اس طرف نہیں جائیں گے کہ اسلام نے، شریعت مطہرہ نے ہمیں وہاں پر جانے سے منع کر دیا۔ بہرحال انشاءاللہ مزید بھی راشد بھائی سے گفتگو جاری رہے گی۔ مدنی چینل کے ناظرین، آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے پروگرام میں ایک مہمان اسلامی بھائی بھی آتے ہیں جو معذور ہوتے ہیں۔ آج بھی ہمارے ساتھ ایک اسلامی بھائی ہیں، انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں مدنی چینل کی اسکرین پر آپ ان کی زیارت بھی کریں گے، دیکھیں گے، اور انشاءاللہ ان سے بھی ہم بات کریں گے۔ ابھی ہم اپنے مہمان کو
دعوت دیتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام کیسے ہیں ورحمۃ آپ اللہ لوگ؟ ٹھیک ٹھاک؟ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین علی احسانہ. مرحبا. یا اللہ، کیا حال ہے آپ کا؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے الحمدللہ، اللہ کا شکر. آپ ٹھیک ہے؟ اللہ رسول کا کرم الحمدللہ. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد عامر اتاری. محمد عامر اتاری. ماشاء اللہ. عامر بھائی کہاں ہوتے ہیں آپ؟ نیو کراچی سے ہوں. نیو کراچی سے ہیں؟ کراچی گئی ہیں؟ 11 جی. جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. عامر بھائی کیا مصروفیات کیا ہیں آپ کی؟ کیا کرتے ہیں؟ میرا کام ہے بروکری کا. اچھا جی بروکری بھی کر رہا ہوں. ویسے گارمنٹس کا پہلے کام تھا میرا، تو وہ چھوڑ کر پھر اس میں معاملات ہوئے تو پھر میں یہ بروکری کرنے لگا. کپڑے وغیرہ کی بہت سی چیزیں ہوتی ہے، اسکریپ وغیرہ، یا پھر کسی کو کوئی فیبرک وغیرہ نہیں ملتا ہو، وہ کمپنی وغیرہ سے میرا ٹچنگ ہوتا ہے، ان کے ذریعے مل جاتا ہے اچھا اللہ کے ماشاء اللہ. فضل سے. اچھا ابھی آپ بیساکھی پر آئے ہیں، یہ بیساکھی لے کر آئے ہیں، یہ کیا ہے؟ کیوں ہے یہ؟ یہ کیوں؟ یہ اصل میں بچپن میں مجھے پولیو ہو گیا تھا. اچھا پولیو. جی 5-6 سال کی عمر میں پولیو ہو گیا تھا مجھے. اللہ تعالیٰ رحمت کی نظر فرمائے. 5 سال کی عمر میں پولیو ہوا آپ کو؟ جی 5 سے 6 سال کی. اچھا تو کوالیفیکیشن وغیرہ کیا آپ کی؟ پڑھائی وغیرہ کی آپ نے؟ جی الحمدللہ میں نے پڑھائی وغیرہ 9 وغیرہ کلاس پڑھائی میں نے، اور اس کے بعد پھر اسکول چھوڑا. مدرسے وغیرہ میں دعوت اسلامی کے مدرسے میں نے تعلیم مدرسۃ حاصل. المدینہ میں پڑھتے ہیں آپ؟ مدرسۃ حفظ المدینہ. کیا آپ نے؟ حفظ نہیں کرا، ناظرہ پڑھائی میں نے. اچھا 5 بار الحمدللہ ناظرہ پڑھائی میں نے. عامر بھائی اللہ تعالیٰ آپ پر رحمت کی نظر فرمائے. مدنی چینل کے ناظرین، آپ ہمارے اسلامی بھائی عامر بھائی کی زیارت بھی کر رہے ہیں. تقریباً 5 سے 6 سال کی عمر میں پولیو کا شکار ہوئے اور کچھ تعلیم بھی حاصل کی اور دعوت اسلامی کے مدرسۃ المدینہ میں ناظرہ قرآن پاک بھی پڑھا، کام بھی اپنا کرتے ہیں. آئیے پہلے پیکج دیکھ لیتے ہیں. معذور ہوں مجبور نہیں، معذور ہوں مجبور نہیں، معذور ہوں مجبور نہیں. محتاجی نہ ہو میرے رب کسی کی، تجھ سے بندھی سب ہو امید میری. محتاجی نہ ہو میرے رب کسی کی، تجھ سے بندھی سب ہو امید میری. معذور ہوں مجبور نہیں، معذور ہوں مجبور نہیں، معذور ہوں مجبور نہیں. رزق حلال دے مجھے اے میرے کبریا، دیتا ہوں تجھ کو واسطہ تیرے حبیب کا. میں احمد سیانی نیٹنگ کے شعبے سے وابستہ ہوں، اور یہ جو پروگرام مدنی چینل والوں نے شروع کیا ہے جس کا نام معذور ہوں مجبور نہیں، یہ ایک بہت زبردست پروگرام ہے جس میں جو معذور افراد ہیں اور جو کام کر رہے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں، جو محنت کش لوگ ہیں، ان کو دکھایا جا رہا ہے اور سراہا جا رہا ہے. یہ میرے خیال سے بہت ایک اچھا پروگرام انہوں نے شروع کیا ہے جس سے کئی معذور لوگوں کی جو محنت کش ہیں ان کی مدد ہوگی. جیسے کہ یہ ابھی محمد عامر بھائی کا آپ کو دکھایا ہے، یہ شخص میرے پاس 3-4 سال سے وابستہ ہے. میرے پاس یہ میں جیسے نیٹنگ ہے ہماری، اس میں سے جو خراب کپڑا یا ڈیفیکٹڈ جو کپڑا نکلتا ہے اس کا یہ کٹ پیس لے جاتا ہے ہم سے اور کوشش کرتا ہے کہ اس کو یہ اچھے ریٹوں میں بیچ دے. اس سے 2 چیزیں ہوتی ہیں، ہمیں اچھے ریٹ مل جاتے ہیں اور انہیں مزدوری مل جاتی ہے. ایسے دیگر 1-2 شخص اور بھی ہمارے ساتھ ہیں جو معذور تو ہیں لیکن نہ بھیک مانگتے ہیں نہ کسی اور سے مانگتے ہیں، بلکہ میرے پاس ہی وہ مشینیں چلاتے ہیں اور اپنا ذرائع معاش کماتے ہیں. محنت میں عظمت ہے، اللہ پاک مدد بھی کرتے ہیں، اور ایسے لوگوں کو دنیا دیکھ کے اور ان کے لیے ہیلپ فل ہوتی ہے کہ ٹھیک ہے بھائی، اگر اس حالت میں ہے اور اگر محنت کر رہا ہے تو اچھی بات ہے، اس کو اور ہیلپ کی جائے. تو میری آپ سب سے بھی گزارش یہی ہے کہ جو ایسے لوگ ہیں
معذور افراد ہیں جو کام کرنا چاہتے ہیں یا محنت کش ہیں تو ان کی اپنی سائٹ سے بھی ہیلپ کریں. آیا آپ کسی طریقے سے بھی کر سکیں, چاہے ان کو آپ روزگار دیں, چاہے ان کو کمیشن کا کام دیں, یا دیگر کوئی بھی ایسا کام جس سے وہ اپنی محنت کر کے خود دو پیسے کما سکیں تو ضرور دیں انہیں. جزاکم اللہ خیر. نیکی کی دعوت کی دھوم میں مچاؤں, کرتا رہوں میں مدد دوسروں کی, پڑھتا رہوں باجماعت نماز, سستی نہ ہو دے دے توفیق ایسی, معذور ہوں مجبور نہیں, معذور ہوں مجبور نہیں, معذور ہوں مجبور نہیں. راشد بھائی ابھی آپ نے پیکیج دیکھا, آپ کیا فرماتے ہیں اس حوالے سے؟ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ بہت یہ ہمارے لیے حوصلہ افزائی کی بات بھی ہے اور مقام شکر بھی ہے کہ ہم جو بالکل ٹھیک ہیں, کوئی معذوری نہیں ہے. اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اور ایسے افراد ماشاءاللہ ہمارے عامر بھائی جیسے کہ جو رزق حلال کے لیے کوششیں بھی کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ نماز بھی پڑھتے ہیں اور دینی ماحول سے وابستگی کی برکت سے ماشاءاللہ دنیا اور آخرت میں اچھی زندگی بھی گزار رہے ہیں. دیکھیں ایسے معاملات میں عموماً ہوتا یہ ہے کہ تھوڑی سی معذوری آ جائے, کوئی نابینا ہو جائے, تھوڑا سا کوئی عضو اگر ضائع ہو جائے, ٹانگ ٹوٹ جائے یا کوئی پریشانی آ جائے تو عموماً لوگ کیا کرتے ہیں کہ بالکل دل چھوڑ دیتے ہیں, ہمت ہار بیٹھتے ہیں. بالکل ایسے دو ہی صورتیں ہوتی ہیں, یا تو عام طور پر لوگ بھیک مانگنا شروع کر دیتے ہیں اور یا پھر خود کو زمانے پر لوگوں پر بوجھ سمجھنا شروع ہوتے ہیں اور اس طرح دل بالکل ٹوٹ جاتا ہے ان کا. اچھا صحیح ہو سکتے ہیں اگر تھوڑی سی ہمت کریں تو, لیکن چونکہ وہ ہمت ہار بیٹھتے ہیں کہ ہم تو کچھ کر ہی نہیں سکتے, ہمارا کچھ ہو ہی نہیں سکتا, نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ریکور ہونے کی بجائے مزید پریشان ہوتے چلے جاتے ہیں اور دوسروں کے لیے بھی پریشانی کا باعث بن جاتے ہیں. تو ایسے افراد کو چاہیے کہ ہمارے عامر بھائی اور ان جیسے اور جو افراد ہیں جنہوں نے معذوری کو مجبوری نہیں بنایا بلکہ اس کو ہمت اور حوصلے سے ایکسیپٹ کیا کہ ٹھیک ہے جو چیز ہونا تھی وہ تو ہو چکی, اب مزید ایک نئے جذبے کے ساتھ انہوں نے زندگی گزاری. ورنہ اگر یہ چاہتے 5-6 سال, بہت چھوٹی سی عمر ہوتی ہے, اس عمر میں مطلب بندے کے ساتھ اس طرح کا معاملہ ہو جائے تو پڑھنا تو دور کی بات, زندگی گزارنا ہی بڑا مشکل ہو جاتا ہے. یقیناً یہ اللہ پاک کا خصوصی فضل و کرم ہے, احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمت اور حوصلہ دیتا ہے. میں کل کی آپ کو بات بتاؤں کہ کل مغرب کی نماز کے لیے جب میں مسجد کی طرف جانے لگا تو دیکھا کہ 2 موٹر سائیکلیں آپس میں ٹکرائیں. ایک بزرگ تھے اور ان کے پیچھے 2 ان کے پوتے بیٹھے تھے, تو ان بیچاروں کو کافی چوٹیں لگیں. اچھا چوٹیں لگیں تو اب وہ چلا رہے ہیں, رو رہے ہیں اور ایسا لگتا ہے جیسے ان کی ٹانگ ٹوٹ گئی, اتنا زیادہ ان کو تکلیف اور بالکل جیسے نا دل چھوڑ بیٹھے. خیر میں جو ان کے بیٹے تھے وہ بھی موجود تھے تو میں ان کو سہارا وغیرہ دے کر ان کو کہا آپ کو ہاسپٹل لے کے چلتے ہیں. کہا نہیں مجھے اب گھر لے کر چلو. یعنی وہ اس طرح بالکل بات کر رہے تھے جیسے میں زندہ نہیں رہوں گا, کہتے ہیں میری ٹانگ ٹوٹ گئی, میں ساری زندگی کے لیے معذور ہو گیا, زندگی کیسے گزاروں گا. حالانکہ ماشاءاللہ کافی کھاتے پیتے آدمی ہیں, ایسا نہیں کہ بالکل کوئی غریب سے آدمی ہیں, لیکن دل ہار بیٹھے. خیر ان کو گھر لے کر گئے, کچھ دیر بٹھایا سلایا تو تھوڑا سا ان کو ہمت آئی. تو اس سے تھوڑا بڑا ایک سیکھنے کو یہ بات پتہ چلی, ان کو میں نے حوصلہ دیا کہ دیکھیں اللہ کا شکر ہے آپ کی ٹانگ ٹوٹی نہیں ہے, کچھ ایسا مسئلہ نہیں ہوا, ابھی تازہ چوٹ ہے تو اس وجہ سے آپ کو ایسا محسوس ہو رہا ہے. تو اس میں ہوتا یہ ہے کہ جب اس طرح کے معاملات آتے ہیں نا تو شاہ صاحب اس وقت عموماً بندے کی حالت عجیب سی ہوتی ہے. انہوں نے مجھے ایک بات کہی, میں نے کہا آپ اتنے ماشاءاللہ بڑے آدمی ہیں اور آپ نے نشیب و فراز زندگی کے دیکھے ہیں, مشکل حالات بھی دیکھے ہیں, تو اتنا دل چھوڑ بیٹھے آپ. کہنے لگے حضرت بات یہ ہے کہ زندگی میں پہلی مرتبہ اس طرح کا میرے ساتھ معاملہ پیش آیا ہے, تو اس لیے میں سمجھ نہیں پا رہا کہ میں کروں کیا. تو ایسا ہوتا ہے اور اس معاملے میں خاص طور پر شاہ صاحب رشتہ داروں کا بڑا اہم کردار ہوتا ہے. بالکل آپ کے جو رشتہ دار ہوتے ہیں خاص طور پر ماں باپ, وہ آپ کو بوجھ نہ سمجھیں, آپ کے بہن بھائی وہ آپ کو اپنا سمجھیں, آپ کے اپنے جو عزیز ہوتے ہیں رشتہ دار ہوتے ہیں وہ آپ کو حوصلہ دیتے ہیں نا, تو انسان پھر دوبارہ کھڑا ہو جاتا ہے. راشد بھائی آپ نے جو ابھی فرمایا, میں نے جیسے شروع میں بھی میں نے عرض کی تھی کہ بسا اوقات کسی کے 2 بول ہوتے ہیں, رشتہ داروں کے ہو جائیں, اپنا جو قریبی لوگ ہوتے ہیں ان کے 2 بول ہوتے ہیں,
مسکراہٹ ہوتی ہے کہ بندے کو ایک ہمت بن جاتی ہے کہ نہیں میں اکیلا نہیں ہوں, اور وہ پھر آگے کے لیے کچھ سوچتا ہے. بہرحال عامر بھائی کی طرف بڑھتے ہیں. عامر بھائی آپ بھی ماشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی رشتہ دار ہوں گے, دوست احباب ہوں گے, تو رشتہ داروں کا آپ کے ساتھ کیا رویہ رہا اس عالم میں؟ الحمدللہ رشتہ داروں نے بہت کوآپریٹ کرا مجھے, اور بہن بھائیوں نے, گھر والوں نے, خاص طور پہ میری والدہ مجھے بہت کوآپریٹ کرتی تھی, ماشاءاللہ. کیونکہ انہوں نے بچپن سے لے کر ابھی تک ان کی سرپرستی میں رہا ہوں میں, اور الحمدللہ انہوں نے جتنی محنت کری ہے, اور ہمارے رشتہ داروں نے کچھ ساتھ دیا, کچھ دوست یار وغیرہ بھی ہیں ہمارے جو ہمیں گائیڈ کرتے ہیں, کوآپریٹ کرتے ہیں کہ کام وغیرہ کے حوالے سے کوئی مسئلے بات کا حوالہ جاننا ہو تو پوچھ لیا کرتا ہوں ان سے میں, اور وہ گائیڈ کرتے ہیں الحمدللہ مجھے. نہیں تو کبھی اس طرح کا آپ کے ذہن میں نہیں آیا عامر بھائی کہ میں تو معذور ہوں تو میں مانگنے کی طرف کیوں نہ چلا جاؤں؟ یہ ذہن میں کیوں نہیں آ رہا آپ کے؟ نہیں, الحمدللہ میں نے پڑھائی وغیرہ کر کے, اور میری سوچ تھی کہ کچھ بڑا بننے کا, انشاءاللہ میں اپنے پیروں پہ کھڑا رہوں گا. بڑا کیا بننا تھا؟ کوئی آفیسر بننا تھا, ڈاکٹر بننا تھا؟ سوچ تو میری بہت بڑی تھی, الحمدللہ ابھی بھی بن سکتا ہوں, کوشش تو ہے میری, الحمدللہ بن سکتا ہوں, دیر نہیں ہے اللہ کے یہاں. تو جب سے لے کر آج تک میں نے کوشش یہی کری ہے کہ بس پیچھے نہیں ہٹنا, پیچھے ہٹ گیا تو کسی ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا مجھے, بہت سی ناکامی سامنے آ جاتی ہے اگر پیچھے ہٹ بھی گئے. تو اللہ کے شکر سے میں آگے رہا, اور کام میں بھی مشکلات آتی رہی, مشکلات سے بہت لڑنا پڑتا تھا. پھر نماز کی پابندی رہی, الحمدللہ نماز سے تقریباً مسائل حل ہو جاتے ہیں. تو شروع سے دعوت اسلامی سے ماحول سے رہے, نماز پڑھتے رہے, ذکر وغیرہ سے برکتیں ماشاءاللہ بڑی ملتی رہی, اور ہمارا کاروبار کا سبب چلتا رہا اللہ کے فضل کرم سے. کون لے کر آیا آپ کو دعوت اسلامی میں سے؟ ہم بچپن سے تھے, مدرسے سے تعلیم حاصل کری, پھر تعلیم حاصل کرنے کے بعد ماحول کو دیکھا ہم نے کہ ماحول کس طرح کا ہے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے بچپن میں تو بچپن جیسی حالت ہوتی ہے, شرارتی ہوتے ہیں بہت سے, تو دیکھا آپ کی سمجھے. شرارتوں کا انداز کیا ہوتا تھا بچپن ہم میں؟ شرارت اس طرح کی کرتے تھے جی کہ آپ کرتے تھے یا آپ کے ساتھ کوئی شرارت کر؟ ہمارے ساتھ بھی ہوتے ہیں کہ ظاہر سی بات ہے, فرینڈ ہوتے تھے. جی, فرینڈ تو فرینڈ ہوتے ہیں. تو شرارتیں ایسی تھی کہ ہماری کبھی بعض وقت کہیں جا رہے ہوتے تھے تو جوس وغیرہ, کولڈ ڈرنک وغیرہ لے جاتے تھے, تو وہ کین ملتا ہے نا تو وہ ہلا کر دے دیتے تھے ہم, اور وہ کھولتے تو پورا ان کے سارا ان کے اوپر. یہ بچپنے کی عالم. جی اللہ اکبر. بہرحال عامر بھائی کی ماشاءاللہ گفتگو بھی سن رہے ہیں, ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں مدنی چینل کے ناظرین کہ معذوری کے باوجود چہرے پر حشاشت, بشاشت اور چہرے پر مسکراہٹ دیکھ رہے ہیں. دل کر رہا ہے کہ ماشاءاللہ گفتگو جاری رکھیں. میں یہاں پر جو ایک چیز نوٹ کر رہا ہوں راشد بھائی کہ یہ آگے بڑھنے کا کہہ رہے ہیں کہ جس طرح میں نے پڑھائی کی, اور میرا ابھی بھی سوچ ہے کہ میں بڑا آدمی کچھ بنوں, کو ملک کے لیے, ملت کے لیے کچھ سوچ رہے ہیں ماشاءاللہ. تو اس کے لیے والدین ابھی بھی ماشاءاللہ کہہ رہے ہیں کہ میری والدہ کی سرپرستی میں ہی میں یہاں پر چل رہا ہوں. پھر رشتہ داروں کا, تو رشتہ داروں کا بھی ایک ماشاءاللہ ایک بڑا تعلق, ابھی جس طرح آپ نے رشتہ داروں کے حوالے سے بھی گفتگو فرمائی. بہرحال مدنی چینل کے ناظرین ہمارے پاس ان کے رشتہ داروں کے حوالے سے ایک پیکیج ہے, آئیے پیکیج دیکھتے ہیں. میرا نام محمد عرفان اتاری ہے, میں نیو کراچی سیکٹر 11G میں رہائش پذیر ہوں. تو الحمدللہ محمد عامر اتاری جو ہماری برادری سے ان کا تعلق ہے, اور میں ان کے بچپن سے ان کو جانتا ہوں. ان کو یہ جو بیماری جو ہے پولیو کی, یہ پیدائشی بیماری ہے, جس کی وجہ سے مطلب یہ ان کے ساتھ یہ معذوری کا معاملہ پیدائشی ہے. لیکن الحمدللہ اس چیز کو انہوں نے کبھی اپنے اوپر ہیوی نہیں ہونے دیا. جیسے جیسے یہ بڑے ہوتے گئے الحمدللہ کام کاج میں ان کا دھیان رہا, پڑھنے لکھنے میں بھی رہی ہے, اور کسی چیز سے شرم محسوس نہیں کی. معذوری کے باوجود یہ الحمدللہ اپنے لیے روزگار کا انتظام کرتے ہیں, فیبرک وغیرہ کا کام کرتے ہیں, یہ کپڑے وغیرہ کا, گارمنٹس کی فیلڈ سے سوٹ وغیرہ سلائی وغیرہ کا کام الحمدللہ کرتے ہیں. اور دینی کاموں بھی ماشاءاللہ نماز کے پابند ہے. دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں الحمدللہ یہ وابستہ ہیں. اجتماعات وغیرہ کی ان کی پابندی ہے. قافلوں میں بھی الحمدللہ ان کا وقتاً فوقتاً سفر ہوتا رہتا ہے. الحمدللہ کافی محنت کش ہے, اور پر اعتماد طریقے سے یہ الحمدللہ اپنے آپ کو مینٹین کرتے ہوئے اپنی کفالت کے لیے, روزگار کے لیے
भाग दौड़ होती रहती है इनकी फैक्ट्री वगैरह में। अल्हम्दुलिल्लाह माजूर होने के बावजूद अपनी माजूरी को ये मजबूरी नहीं बनाते और ये अपने कामों में लगे रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इनका दीनी कामों में भी बड़ी एक्टिविटी है, नमाज़ों की पाबंदी है। किसी के आगे ये अपनी बीमारी को लेकर ना हाथ फैलाते, ना किसी से अपने लिए कोई हाजत के लिए करते हैं। अपने घर चलाने के लिए, अपने रोज़गार के लिए ख़ुद भाग दौड़ करते हैं, मेहनत करते हैं। मजबूरी इनकी जो माजूरी है उस मजबूरी से ये फ़ायदा नहीं उठाते किसी से। मेहनत करते हैं, मेहनत करके कमाते हैं, अपना खाते हैं, बस एक्टिव रहते हैं अपने काम में, किसी के आगे अपनी बीमारी को मजबूरी नहीं बनाते। मैं मदनी चैनल के ज़रिए से उन तमाम अफराद को, मेरे भाइयों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि देखें, आमिर अल्हम्दुलिल्लाह माजूर होने के बावजूद किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते, अपना काम करते हैं, रोज़गार कमाते हैं। तो आप लोग भी जो ऐसे अफराद हैं जो अपने आप को मतलब माजूर और इस तरह का मतलब समझते हैं, तो उनसे भी मेरी यही इल्तिजा है कि वो भी आप लोग मतलब परेशान ना हो और अपनी बीमारी को लेकर किसी के आगे जो हाथ ना फैलाएं। थोड़ा सा हिम्मत करें, हौसला करें, काम खुद करें, अपना रोज़गार के लिए निकलें। हिम्मत करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जिस तरह आमिर भाई अल्हम्दुलिल्लाह माजूर होने के बावजूद अपनी बीमारी को मजबूरी नहीं बनाते और मेहनत करते हैं, अपना रोज़गार ख़ुद कमाते हैं, तो आप लोग भी मतलब जो है अपनी माजूरी को मजबूरी ना बनाएं और मेहनत करें। इंशाअल्लाह मेहनत करेंगे तो अल्लाह इसका आपको सिला ज़रूर देगा। आमिर भाई माशाल्लाह, रिश्तेदारों के हवाले से भी हमने आपके पैकेज देखा। अल्लाह ताला आपको, आपके घर वालों को, रिश्तेदारों को, सबको बरकतों से माला माल फरमाए। अच्छा, आप को मैंने ये देखा है, जिस तरह हमने पहले जो क्लिप हमने देखा था उस पैकेज में देखा कि आप खड़े होकर नमाज पढ़ रहे हैं। हालांकि तो आपको तो पोलियो है और बचपन से पोलियो है, ये जहन आपको कैसे बना कि मैंने बैठ कर नहीं, कुर्सी पर नहीं, खड़े होकर नमाज पढ़नी है? असल में नमाज की फजीलतें मैंने सुनी थी। अच्छा। तो किसी सबब भी होता है कि बीमारी वगैरह में कि चलो तो वो बीमार वगैरह हैं तो वो बैठ के पढ़ लें, लेकिन मेरी तो ये कोशिश है कि जब खड़े होकर नमाज पढ़ना उसका ज़्यादा सवाब है, और वो सवाब ज़्यादा है तो फिर मेरे लिए तो और ज़्यादा सवाब होगा। क्या बात, माशाअल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, हकीकत हाल ये है कि यहाँ पर हमारे आमिर भाई को देखें और जो हमने पैकेज देखा, इसके बाद कि माशाल्लाह खड़े होकर नमाज पढ़ना, अल्लाह पाक के हुजूर खड़े होकर वो हाजिर हैं, इबादत कर रहे हैं। फिर यही नहीं, फिर अपना काम काज भी खुद कर रहे हैं। जिस तरह अभी अपने काम के हवाले से भी उन्होंने बताया है कि शुरू में कि मैं काम काज भी अपना करता हूँ। ये एक बड़ी बात होती है कि इस आलम में कि हमने किसी के आगे कासा नहीं फैलाया, हाथ नहीं फैलाया किसी के आगे, बल्कि अपना करना है। ये जज्बा है कि मैंने अपना करना है और कुछ बड़ा करना है, और किसी पर बोझ नहीं बने। बोझ नहीं सबसे बना। बड़ी चीज सबसे बड़ी बात ये वाकयातन राशिद भाई कि सबसे बड़ी बात कि किसी पर बोझ नहीं बने। यहाँ पर उन अहबाब के लिए बहुत सबक है कि जो छोटी सी तकलीफ पर आकर वो दूसरों पर बोझ बन जाते हैं या दूसरों के आगे अपना हाथ फैलाना शुरू कर देते हैं, भीख मांगने पर आ जाते हैं। नहीं, ऐसा हमने नहीं करना, बल्कि हमने अपने मुल्क के लिए, अपनी मिल्लत के लिए, अपने घर वालों के लिए, अपनी जात के लिए कुछ करना है। हमने किसी पर बोझ नहीं बनना, ये जहन होना चाहिए हमारा। और हमारा ये प्रोग्राम लाने का मकसद भी ये है कि अवेयरनेस हासिल हो उन अहबाब को, और वो भी हिम्मत पैदा करें कि जो किसी माजूरी का शिकार है लेकिन वो कुछ कर सकते हैं और बहुत बड़ा कर सकते हैं। जी हाँ, अल्लाह ताला ने अगर एक नेमत से महरूम किया और कई और नेमतों से माला माल अल्लाह पाक फरमा देता है। और वो नेमतें कि जो हमें मालूम भी नहीं होता अल्लाह पाक ने कैसा करम किया, बसाओ का शायद वो किसी और के पास नहीं। मिसाल के तौर पर बसाओ का आपने राशिद भी देखा होगा कि जो नाबीना अफराद होते हैं इनका हाफजा बहुत तेज होता है, पूरा कुरान पाक कैसे याद कर लेते हैं। यहाँ तक कि नोट की पहचान होती है। हाँ। एक इस्लाम भाई हमारे एक प्रोग्राम में थे, वो बता रहे थे, कहते हैं मैं हाथ में लेता हूं तो मैं महसूस कर लेता हूं ये कौन सा नोट है, ये पहचान। फिर हाथ मिलाएंगे आपसे तो हाथ मिलाने से आपको पहचान लेंगे कि आप कौन है, आपकी गुफ्तगू से आपको पहचान लेंगे, आपके कदमों की आहट से पहचान लेता है। ये अल्लाह ताला एक हिस्स को बढ़ा देता है। तो मतलब क्या है इसका? मतलब यही है मदनी चैनल के नाजरीन कि अल्लाह ताला ने अगर एक नेमत से महरूम किया ना, तो फिर उसके बदले में अल्लाह ताला ने और कई एक नेमतों से भी माला माल किया है। आमिर भाई,
माशाल्लाह गुफ्तगू तो हमारी ये चल ही रही है, तो आप ये इरशाद फरमाएं कि ये माजूरी का आलम तो है, इस माजूरी के आलम में जब आप बचपन से लेकर आज तक, या यूं कहें कि जब आपका दौरे तालिब इल्मी था, जब आप स्कूल में जाया करते थे पढ़ने के लिए, तो कोई ऐसा वाकया कि जिससे आप बड़े डिसहार्ट हुए हों, दिल दुखा हो आपका कि मेरे साथ इन्होंने यूं क्यों किया? कभी ऐसा वाकया आपकी जिंदगी में रूनुमा हुआ हो? एक वाकया तो ऐसा हुआ था कि स्कूल के अंदर बच्चे वगैरह से शरारत ज्यादा करने लग गए थे वो। आप शरारतें करने लगे थे या बच्चे? नहीं, दूसरे बच्चे। अच्छा, आपके साथ? हमारे साथ। तो शरारतें करने लग गए थे। उस वक्त मैं थोड़ा अपसेट था, तो मायूस भी था उस वक्त। तो लोगों ने मुझे ताने वगैरह दे रहे थे, तो मैंने उनसे थोड़ी सी ऊंची आवाज में बात करी। मैंने कहा आप इस तरह से क्यों बात कर रहे हैं? तो उन्होंने मेरे चमाट मार दी थी। ताना ताना क्या दे रहे थे आप? ताना मुझे ये इस तरह के गाया था, यार तू क्या पढ़ेगा, अच्छा तू पढ़ नहीं सकेगा, तू पढ़ के भी क्या कर लेगा। अच्छा। तो मैंने कहा कोई नहीं, पढ़ाई है, मैं जानू, मेरा काम जाने, मेरा रब जाने, आप कौन होते हो बोलने वाले। तो उन्होंने चमाट मार दी, थप्पड़ मार दी। अल्लाह अकबर। और इसके अलावा कारोबार के मसाइल से भी हुए। तो 2-3 दफा किसी बंदे को माल दिलाया, अब वो माल तो दिलाया उनको, माल दिलाने के बाद माल उठा लिया और फिर बोल रहे कि हमें नुकसान हो गया, हमारी ब्रोकरी खत्म। ओहो, यानी आपने मेहनत की, कोशिश की करके उसको माल दिलाया, और बजाय इसके कि उसने कमीशन देने के, जो ब्रोकरी आपका हक था वो देने के, कहा हमें नुकसान हो गया, नुकसान हो गया, हक ही नहीं दिया। अच्छा राशिद भाई, ये हमारे यहाँ ये बड़ी एक है कि अभी हमारा जिस तरह सिला रहमी एक चल रहा है, हुस्न सलूक, यूं कहें कि हुस्न सलूक का ही एक मौजू चल रहा है, तो क्या हमारे मुआशरे में ऐसे अफराद के लिए हुस्न सलूक का कोई पहलू नहीं है? शाह साहब, इसमें तो ज्यादा हुस्न सलूक का पहलू है। ज्यादा है देखिए ना? जी, मैं दो बातें इसमें हैं। एक तो रिश्तेदारों का है कि आपके जो रिश्तेदार होते हैं वो आपको सपोर्ट करते हैं। अच्छा, सपोर्ट उनकी तरफ से सिर्फ ये नहीं होती कि वो चंद जुमले बोल दें। अब मिसाल के तौर पर जिस तरह हमारे आमिर भाई ने कहा कि एक बंदे ने, जैसे इनकी ब्रोकरी थी, उनका जायज़ हक था, वो नहीं दिया, तो अब रिश्तेदारों को अगर पता चलता है, तो रिश्तेदारों में से कुछ अफराद होते हैं ऐसे कि जो वाकई साहिब हैसियत भी होते हैं और कुछ वाकई कुछ कर सकते हैं, अगर साथ चल के उस बंदे से तकाजा करके इनका हक दिलवा सकते हैं जी। लेकिन उमूमन होता क्या है कि गरीब या मजबूर के साथ आम तौर पर लोग नहीं जाते, लेकिन ऐसे लोगों की रिश्तेदारों को भी सपोर्ट करनी चाहिए। सिला रहमी का एक मतलब ये भी है कि आपके जो रिश्तेदार हैं, अगर उन्हें आपकी जरूरत है तो आप उनकी जरूरत को पूरा करें। जरूरत किसी भी अंदाज से आप पूरी कर सकते हैं जो उस वक्त की जरूरत हो। दूसरे नंबर पर ऐसे अफराद के जो वैसे ही किसी का हक नहीं रखना चाहिए, लेकिन ऐसा बंदा जो माजूर है, जो आपसे झगड़ा नहीं कर सकता, जो आपसे क्या कहते हैं ताकत के जोर पर वो अपना हक नहीं ले सकता, तो आपको तो डरना चाहिए ना। देखिए उसके दिल से कितनी आह निकलेगी, और मजलूम की आह से तो बचना चाहिए। हदीस पाक में फरमाया कि 3 बंदों की दुआ अल्लाह पाक रद्द नहीं फरमाता। एक मुसाफिर जब अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है, दूसरा बाप जो बेटे के हक में दुआ करता है, और तीसरा मजलूम जो जालिम के लिए बद्दुआ करता है, तो अल्लाह ताला इसकी दुआ को रद्द नहीं फरमाता। देखिए एक तो है जबान से इस तरह बोलना, और एक दिल से जब आह निकलती है किसी के साथ जुल्म हो, ये तो वैसे ही गुनाह है। और फिर ऐसे बंदे के साथ जो कुछ कर नहीं सकता, बेचारा दिल ही दिल में अल्लाह ही की बारगाह में फरियाद कर सकता है, तो ऐसे बंदे से तो डरना चाहिए कि अल्लाह की बारगाह में उसने शिकायत लगा दी, अल्लाह की बारगाह में उसकी आह चली गई, तो आप देखें आपका बनेगा क्या? कुछ देर के लिए आपने पैसा दबा लिया, लेकिन कितनी बीमारियों में चला जाएगा। और अच्छा, ऐसे लोगों के साथ होता है फिर शाह साहब, ऐसा ही है, ऐसा होता है। वो जब उन पर बीमारी आती है, कभी परेशानी आती है, कभी इस तरह के मामलात आते हैं ना, तो फिर उनको याद आता है कौन सी गलती हो गई थी, कौन सी गलती हो गई थी, फिर वो याद करते हैं, लेकिन फिर वो ऐसा बंदा मिलता नहीं जब चिड़िया चुग गई खेत। अच्छा, वो बंदा नहीं मिलता जिससे वो माफी मांग सकें। तो इसलिए इंसान को चाहिए कि डर जाएं। और ऐसे भी अगर मदनी चैनल के नाजरीन हैं जो अभी तक इस तरह की गलतियां कर चुके हैं, कितने माजूरों का हक दबा चुके हैं, कितने गरीबों का हक दबा चुके हैं, तो उन्हें चाहिए कि एक तो अल्लाह पाक की बारगाह में भी तौबा करें, माफ़ी मांगें, चूँकि अल्लाह का हक भी इन्होंने ज़ाय किया, और दूसरा उस बंदे को ढूंढ कर उसका हक उस तक पहुंचाएं, बल्कि कुछ ज्यादा ही दे दें ताकि उसका दिल खुश हो जाए और उससे माफी भी मांगे। ये तो ऐसे अफराद को तो सपोर्ट करना चाहिए ना, करना चाहिए। किस एतबार से देखें, भीख मांगने के एतबार से सपोर्ट की बात नहीं चल रही, कि हम उनको अप्रिशिएट करें, सुभान अल्लाह, हम उनको सपोर्ट करें कि माशाल्लाह ये वो अफराद हैं कि हालांकि ये मांग सकते थे,
कासा फैला सकते थे, किसी के आगे वो भीख मांग सकते थे, लेकिन ये किसी के आगे भीख नहीं मांग रहे, बल्कि ये खुद अपनी मेहनत कर रहे हैं सुभान अल्लाह, और मेहनत के बलबूते पर ये अपना हक मांग रहे हैं। सुभान तो अल्लाह। हमें तो वैसे भी हम देखें कहीं जाते हैं, किसी होटल में जाएं तो टिप तो दे ही देते हैं ना किसी हाँ। को, तो हमें खुश होकर इनको थोड़ा अगर हम बढ़ाकर कुछ देते हैं सुभान अल्लाह। तो ये इस तरह नहीं है कि हमने माज़अल्लाह कोई भीख की कैफियत हुई है, बल्कि ये इनके साथ खुश होकर अप्रिशिएट करके जब हमने इनके साथ ताउन किया तो अब होगा क्या कि इनका दिल और बंधेगा क्या, सुभान मजीद मेहनत के साथ मजीद में काम मेहनत की करूं, बहुत खूब एक बात। और जज्बा बहुत मिलेगा कि मुझे जो मेरा सेठ है या मैं जिनके पास काम करता हूँ, जिनके साथ काम करता हूँ, वो नहीं है कि मुझे ताने देते हैं, वो नहीं है कि जो मुझे डिग्रेड करते हैं, बल्कि मुझे अप्रिशिएट करते हैं, थपकी देते हैं। थपकी वो चीज है ना राशिद भाई, आमिर भाई, कि थपकी देना इतना कमाल है कि बंदे को कहां से कहां तक बंदे को पहुंचा देता है। मुझे वो एक वाकया याद आ रहा है कि देखिए बसा औक़ात होता यूं है कि थोड़ा सा नजर, थोड़ी सी तवज्जो करने की बात होती है। एक साइंसदान के हवाले से आता है कि कुंज़ैन था, पढ़ नहीं सकता था, तो यहाँ तक कि उसके टीचरों ने, बच्चा था जब, लिख के भेज दिया कि जाओ ये अपनी वालदा को दे देना। उसने, वालदा ने देखा तो रोने लग पड़ी, कहा कि माँ इसमें क्या लिखा है? कहा कि उसमें लिखा हुआ है कि मेरा बेटा मुझसे ही पढ़ सकता है, मेरा बेटा यानी अपनी माँ से ही पढ़ सकता है, जबकि उसमें कुछ और था। तो माँ ने पढ़ाया उसको। अब वो वक्त में ऐसा भी आया कि बहुत बड़ा वो साइंसदान बना। उसमें ये लिखा होता है ये पढ़ नहीं सकता, लेकिन माँ ने उसकी हिम्मत बंधाई, नहीं तुमने पढ़ना है, तुमने आगे जाना है, साइंसदान बना। बहरहाल ये एक फर्जी एक आयत अगर समझ ली जाए, या ये रियल भी वाकया है अगर तो, लेकिन इसमें सबक क्या है? थपकी असल थपकी है कि थपकी इंसान को शफकत का हाथ रखना। तो थपकी का मतलब शफकत का हाथ रखना, अप्रिशिएट करना, उनके साथ मदद कर देना, उनको दिलजोई कर देना। मैं करूंगा कि रिश्तेदार जो होते हैं ना बहुत अहम किरदार शाह साहब अदा करते हैं। बिल्कुल कि आमतौर पर होता है कि शादी का मौका हो, खुशी का मौका हो, इस तरह के बड़े इवेंट जो होते हैं ना, तो रिश्तेदार बाकी सबको बुला लेते हैं, लेकिन ऐसे जो गरीब रिश्तेदार होते हैं, माजूर अफराद होते हैं, उनको नहीं बुलाया जाता। अच्छा, क्यों नहीं बुलाया जाता? इसलिए नहीं बुलाया जाता कि शायद इनको बुलाने की वजह से लोगों में हमारी कोई अहमियत कम हो जाएगी। हालांकि हकीकत ये है कि अगर ऐसे अफराद को बुलाकर इनकी हौसला अफजाई की जाए और दूसरों के सामने एक अच्छा तासुर कायम किया जाए, माशाल्लाह देखें ये मेरे कज़न हैं, ये मेरे फलां अजीज़ हैं, तो इससे यकीनन इसकी इज़्ज़त में कमी नहीं आएगी, इंशाल्लाह इज़्ज़त में इजाफा ही होगा। अच्छा, बाज़ औक़ात होता क्या है कि ऐसे अफराद से ताल्लुक़ तोड़ लिया जाता है, थोड़ी सी इनसे गलती हो गई, हालांकि यही कोई पैसे वाला रिश्तेदार गलती करे तो माफ़ कर दिया जाता है, लेकिन अगर अपना कोई करीबी रिश्तेदार और गरीब रिश्तेदार या माजूर रिश्तेदार अगर गलती करे तो उससे ताल्लुक़ तोड़ लिया जाता है। यहाँ पर मुझे वो वाक़या याद आया कि प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुबारक दौर में हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के एक रिश्तेदार थे, उनसे भी कुछ इस तरह की गलती हो गई थी। अच्छा, गलती हो गई तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दिली तौर पर बड़ी तकलीफ़ हुई। तो आप जो उनके साथ कुछ उनकी हेल्प किया करते थे, तो आपने हेल्प करना उनकी छोड़ दी, यानी उनका खर्चा वगैरह उठाते थे, कुछ इनकी ज़रूरियात को पूरा करते थे, वो गरीब रिश्तेदार थे। तो प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब इस बात का पता चला और उसके बाद फिर कुरान पाक की आयत करीमा नाजिल हुई। अल्लाह पाक कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, वला यअतली उलुल फज़्लि मिनकुम वस्सअति अन युतू उलिल कुर्बा वल मसाकीन वल मुहाजिरीन फी सबीलिल्लाह वल यअफू वल यस्फहू अला तुहिब्बून अन यगफिरल्लाहु लकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। फरमाया, और तुम में फजीलत वाले और माली गुंजाइश वाले ये कसम ना खाएं कि वो रिश्तेदारों और मिस्कीनों और अल्लाह की राह में हिजरत करने वालों को माल ना देंगे और उन्हें चाहिए कि मुआफ कर दें और दरगुजर कर दें। क्या तुम इस बात को पसंद नहीं करते कि अल्लाह तुम्हारी बख्शिश फरमा दे? और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। तो और फिर आखिर में ये फरमाया, क्या ये नहीं चाहते कि इनकी बख्शिश हो जाए, अल्लाह का फजल इन पर हो, अल्लाह की रहमतें हो? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब ये आयत करीमा सुनी तो फौरन कहा कि मैं अल्लाह पाक की बारगाह में रुजू करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मेरी बख्शिश हो। और आपने अपने उस रिश्तेदार के साथ फिर दोबारा आपने हेल्प उनकी करना शुरू कर दी और उसके बाद फिर उनकी ज़रूरियात जो थी वो पूरी करना शुरू कर दी। तो यहाँ पर देखिए हमारे लिए भी सबक ये है कि हमारे वैसे तो सब मुसलमान जो ज़रूरतमंद हों,
جو پریشان ہوں ان کے ساتھ ہمیں اچھا سلوک کرنا چاہیے. اللہ پاک کا اس بات پر شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ پاک نے ہمیں دینے والا بنایا ہے. وہ رب اس بات پر بھی قادر ہے کہ ہمیں دینے والے سے لینے والا ہاتھ پھیلانے والا بنا دے. وہ بڑا خوبصورت شعر ہے, کسی کو تاج سلطانی کسی کو ٹکڑے در در کے, کسی کو تاج سلطانی کسی کو ٹکڑے در در کے, یہ ہے مالک تیری مرضی جسے چاہے جہاں کر دے. تو اللہ پاک کا اس بات پر شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ پاک نے ہمیں دینے والا بنایا ہے, اور خاص طور پر جو رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ تو ڈبل اجر و ثواب ہے. ایک تو صلہ رحمی کا بھی, رشتہ داروں میں بھی جی وہ کہ جو معذور ہوں ان کے ساتھ ایک تو صلہ رحمی کا بھی آپ کا تعلق ہے, دوسرا پھر یہ حقدار ہیں. اسی وجہ سے آپ دیکھیے کہ اگر آپ پر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے تو سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ آپ کے جو اپنے قریبی رشتہ دار ہیں, آپ کے بہن بھائی جو ہیں ان کا حق ہوتا ہے. آپ کے جو چچا تایا ماموں خالہ وغیرہ جو آپ کے قریبی رشتہ دار ہیں ان کا حق ہے کہ آپ پہلے زکوٰۃ ان کو دیں تاکہ جو حقدار تک حق پہنچے, اور اس کے بعد پھر آپ دیگر جگہوں پر مال خرچ کریں. کیا بات ہے. مدنی چینل کے ناظرین, سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ بھی ماشاءاللہ ہمارے راشد بھائی نے سنایا ہے. ہمیں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے, جو معذور افراد ہیں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, ان کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے, ان کو مزید آگے بڑھنے کی ہمت دلانی چاہیے. ایک آدھ سوال لیں گے چونکہ ہمارے پروگرام کا وقت بھی اختتام کی طرف جا رہا ہے. میں یہ عرض کروں گا عامر بھائی آپ سے کہ کبھی ہوتا ہے کہ پریشانی آتی ہے, رشتہ داروں نے, دوستوں نے, یا کسی نے تانا دے دیا, بھلے بہت دکھی ہو گئے, یا کوئی بھی پریشانی آ جاتی ہے, اس پریشانی کے عالم میں آپ کی کیفیت کیا ہوتی ہے, آپ کیا کرتے ہیں؟ الحمدللہ ایسی پریشانیوں میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے, درود و سلام ہوتا ہے, اور بالخصوص کہ تہجد کی نماز میں زیادہ دعائیں کری جاتی ہیں. تو اللہ سے عقیدہ ہے, نیت ہوتی ہے, وقتی طور پہ ہوتی ہے پریشانی, ہر دھوپ کے بعد چھاؤں بھی ہے, چھاؤں کے بعد دھوپ بھی ہے, بارش بھی ہے, سب کچھ ہوتا ہے, لیکن نا امید کبھی نہ ہو اللہ کی ذات سے. اللہ سے ہمیشہ امید رکھی ہے میں نے, امید رکھتے ہوئے یہاں تک پہنچا ہوں میں. اللہ کا یہ بڑا فضل ہے کہ اللہ نے مجھے کسی کا محتاج نہیں رکھا ہوا, اور دینے والوں میں سے ہی رکھا ہے. سبحان اللہ. لینے کے بعد سے امید نہیں ہوتی, دینے کے والا ہی رکھا ہے. الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ پریشانی میں بھی کبھی دوست یار وہ بھی کام میں آ جاتے ہیں, بھائی وغیرہ, رشتہ دار, گھر والے. ویسے تو فی الحال مجھے ضرورت نہیں پڑتی کیونکہ میرا اتنا خرچہ ہے نہیں. اچھا جی, تو زیادہ تر کرایہ وغیرہ ہوتا ہے, اس کے علاوہ کوئی خرچہ نہیں ہوتا. وہ آپ تو اپنا ماشاءاللہ الحمدللہ اللہ کے فضل کرم سے کر لیتے ہیں. ماشاءاللہ جی, اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے. مدنی چینل کے ناظرین کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ مدنی چینل کے ناظرین سے میری تو یہ ریکویسٹ ہے, جو صحیح ہے, جو اسپیشل نہ ہو, جیسے معذور نہ بھی ہو, مجبوری نہ بھی ہو, اور وہ اپنے لیے کچھ صاحب حیثیت بننا چاہتے ہیں, تو وہ اللہ کی بارگاہ میں سچے دل سے پہلے توبہ کریں. توبہ کر لیں گے اس وقت لو اس سے لگ جائے گی, وہ اللہ کے قریب ہو جائے. جب اللہ کے وہ قریب ہوگا تو ہر دعا قبولیت کی ہے, اور خاص طور پہ جب واسطہ نام محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہو, ان کے وسیلے سے, پاک پیغمبر کی برکت سے تمام مسئلے حل ہو جاتے ہیں اللہ کے فضل کرم سے. یہ اللہ سے امید ہے ہماری. جو معذور افراد ہیں ان کو کیا پیغام دیں گے؟ معذور افراد کے لیے تو زیادہ تر یہ کہوں گا کہ وہ امید نہ ہارے اور اپنی معذوری کو مجبوری نہ سمجھے. ظاہر سی بات ہے, جب مجبوری کے طور میں آ جائیں گے نا, مجبوری اگر بنا لی کہ ہم مجبور ہیں, تو پھر مجبوری رہو گے. کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم کوئی نہ کوئی عموماً گھر کا کام, کوئی چیزیں وغیرہ, بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے جو پیسے وغیرہ مانگتے ہیں, اور کتنے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو شاپر وغیرہ بھی بیچتے ہیں لیکن پیسہ نہیں مانگتے, محنت کرتے ہیں خوب. ان کو میں گائیڈ بھی کرتا ہوں, اور الحمدللہ وہ بھی مجھے گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ ہم سے زیادہ بہتر ہیں. میں نے کہا نہیں, آپ ہم سے زیادہ بہتر ہیں, کہ آپ محنت ہم سے زیادہ کر رہے ہیں, ہم تو بیٹھ کر کرتے ہیں, آپ چل پھر کر کرتے ہیں. تو زیادہ تر مایوسی کا عالم تو اللہ کی طرف سے نہ رکھیں, اللہ سے دعا کریں اور صبر مایوسی تو ہونی ہی نہیں چاہیے نا. بالکل, زیادہ تر کیا, بالکل مایوسی تو ہمیں نا امیدی کی طرف لے جاتی ہے, نا امیدی کی طرف لے جاتی ہے. پھر مایوسی اللہ نعوذ باللہ کرنی نہیں چاہیے. اللہ کی ذات سے جو بھی ہے شکر ہے اللہ کا احسان ہے,
کہ مایوس نہیں ہوتے. आमिर भाई, आप क्या समझते हैं, क्या इस वजह से मायूसी की तरफ तो नहीं जाते ये माजूर इस्लामी भाई, कि उनको साथ ही कुछ इस तरह के लोगों का मिल जाता है, या ऐसे लोगों में उठते बैठते हैं जो बेचारे परेशान होते हैं, या हौसले वाले लोगों में बैठने से कुछ हौसला मिलता है? असल में कुछ लोग ऐसी बातें वगैरह कर लेते हैं कि नाउम्मीद हो जाता है बंदा कि यार तू माजूर है, तू क्या करेगा, माशरे में क्या ताल्लुक है आपका, कौन पहचाने, क्या पहचाने. तो पहचान हमेशा बनानी पड़ती है. पहचान बनाने से पहचान बनती है, वरना तो पहचान नहीं बनेगी. अच्छे लोगों में बैठेंगे, बाहिम्मत हौसला लोगों में बैठेंगे तो हौसला अल्हम्दुलिल्लाह आएगा। दावत इस्लामी में आए, दावत इस्लामी आपको क्या कुछ नहीं सिखाएगी. सुभान अल्लाह। पहले तो नमाज सिखा देगी, नमाज की बरकत से आपका सारे मसले हल हो जाएंगे. क्या बात है. यार यहाँ पर एक चीज ये भी याद आ रही, दावत इस्लामी के अंदर माशाल्लाह एक पूरा हमारा एक डिपार्टमेंट है, एक बिल्कुल शोबा बिल्कुल खुसूसी इस्लामी बिल्कुल भाइयों का, बिल्कुल उसमें कितने ऐसे इस्लामी भाई हैं जिनको माशाल्लाह दावत इस्लामी उनको भी भूल ही नहीं है. बिल्कुल बिल्कुल. अल्हम्दुलिल्लाह. दावत इस्लामी अल्हम्दुलिल्लाह, ये जो हमारा बाकायदा ये प्रोग्राम चल रहा है, ये जो शोबा है स्पेशल पर्सन, सुभान अल्लाह. ये इन्हीं को लेकर चलते हैं बाकायदा. ये शोबा उसी शोबे के जिम्मेदारान अल्हम्दुलिल्लाह इस प्रोग्राम को लेकर चलते हैं. जो वर्क होता है माशाल्लाह, हमारे फैजान भाई, हमारे सोहेल भाई माशाल्लाह ये सारा वर्क करते हैं. तो ये राब्ता भी कर सकते हैं कुछ इस तरह के, अगर इस तरह के इस्लामी भाई जो हों रिश्तेदारों के अंदर, रिश्तेदारों में होते हैं, महल्ले के अंदर होते हैं, तो कैसे राब्ता करवाएं ऐसे हमारे इस्लामी भाइयों से, क्या तरीका होगा उसका? इसके लिए मैं बिलखुसूस जो इलाके के हमारे जिम्मेदारान हैं उनसे अर्ज़ करूँगा, गुजारिश करूँगा कि जो हमारे इलाकों में देखते हैं कि माजूर इस्लामी भाई होते हैं, आप उनको लेकर आएँ, इज्तिमा में लेकर आएँ. हफ्तावार सुन्नतों पर इज्तिमा में बाकायदा एक अलग हल्का लगता है, स्पेशल इस्लामी भाइयों का हल्का होता है. बाज़ इशारों में भी गुफ्तगू होती है. जो गूंगे बहरे इस्लामी भाई होते हैं, इनको इशारों के साथ पूरा बयान, इज्तिमा, ज़िक्र, दुआ वगैरह सारा सिलसिला होता है. तो आप लेकर आएँ, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल ऐसे अफराद भी आएंगे जब, और जब दीनी माहौल के साथ जुड़ेंगे. और जैसे माशाल्लाह हमारे आमिर भाई हैं, जो भी हमारे इस प्रोग्राम में आते हैं, माजूर इस्लामी भाई आते हैं, इनकी गुफ्तगू सुनकर या इनके हवाले से सुनकर, पढ़कर, अल्लाह ने चाहा तो एक जज्बा ज़रूर पैदा होगा कि हमने देने वाला बनना है, लेने वाला नहीं बनना. हमारी अल्लाह पाक से यही दुआ होनी चाहिए कि मालिक हमारा हाथ ऊपर वाला फरमा दे, नीचे वाला हाथ ना फरमा. यानी हम मांगने वाले ना बने, बल्कि हम देने वाले बने. जिस तरह माशाल्लाह भी आमिर भाई कह रहे थे कि वो देने वाली कैफियत तो है, लेने वाली कैफियत नहीं है. अल्लाह करे कि ये जज्बा हमें नसीब हो जाए कि हम देने वाले बने, हम लेने वाले ना बने. कि जब आप अल्लाह की राह में देते हैं, अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह अल्लाह कई गुना बढ़ाकर अता फरमाता है. तो ऐसे अफराद को भी चाहिए कि जो माजूर हैं लेकिन वो कमाते हैं, वो सेट हैं, उनको भी चाहिए कि अल्लाह की राह में देते रहें, इंशाअल्लाह और बढ़ाकर अल्लाह पाक अता फरमाएगा. मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम की तरफ जा रहा है. हमारे शोबे के कामों में से एक काम आइए देखते हैं. दावत इस्लामी जो खिदमत दीन के लिए कमोबेश 80 से जायद शोबाजात में दीनी काम कर रही है, उन्हीं शोबाजात में एक निहायत अहम शोबा स्पेशल पर्सन्स डिपार्टमेंट न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक में गूंगे, बहरे, नाबीना और दीगर जहनी और जिस्मानी माजूर अफराद के हवाले से दीनी कामों में मसरूफ़ अमल है. हफ्ता वार माहाना इज्तिमात, तरबियती कोर्सेज, मदरसतुल मदीना बालिगान, यौम तातील एतिकाफ और मदनी काफिलों के जरिए इनको दीनी तरबियत दी जाती है ताकि ये भी मुआशरे में अच्छा मकाम हासिल कर सकें. अल्हम्दुलिल्लाह, दावत इस्लामी इस वक्त हजारों स्पेशल पर्सन्स यानी खुसूसी अफराद की तरबियत कर चुकी है और मजीद भी इसमें शामिल हो रहे हैं. नाबीना आशिकान रसूल को दीनी तालीम फराहम करने के लिए ब्रेल रस्मुल खत में तकरीबन 26 किताबें तैयार हो चुकी हैं, जिनमें से 6 किताबें बशमूल मदनी कायदा शाया हो चुकी हैं और इस हवाले से मजीद पर काम जारी है. नाबीना बच्चों को हाफिज कुरान बनाने और नाजरा पढ़ाने के लिए मदारिसुल मदीना बराए नाबीना, जहां बच्चों को मुफ्त क़याम, अकोमोडेशन और खाने की सहूलियात फराहम की जाती हैं. इन इदारों से अब तक 4 नाबीना अफराद मुकम्मल हाफिज बन चुके हैं. खुसूसी अफराद की तालीम और तरबियत के अलावा भी दावत इस्लामी की जानिब से मुख्तलिफ डिजास्टर्स यानी हादसात के मौके पर स्पेशल पर्सन्स को राशन और रकम वगैरह भी पहुंचाई जाती है. यही वजह है कि अब तक हजारों अफराद राशन और रकम से मुस्तफीद हो चुके हैं और जब तक अल्लाह अज़्ज़ व जल की राह में खर्च करने वाले मौजूद हैं, ये सिलसिला कायम रहेगा. मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम को पहुंचा है. नेक्स्ट इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल नए प्रोग्राम के साथ
नए मेहमानों के साथ इंशाल्लाह हम आएंगे, नए मेहमान हमारे पास होंगे। बहुत शुक्रिया अदा करूंगा मैं बिलखुसूस राशिद भाई आपका, आपने कीमती वक्त हमें अता फरमाया, अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। बहुत शुक्रिया आमिर भाई आपका भी, आपने भी वक्त अता फरमाया। मदनी चैनल के नाज़रीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारा ये प्रोग्राम देखा। जिसने देखा अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमारा ये प्रोग्राम अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, आमीन। बिजाही खातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहताजी ना हो मेरे रब किसी की, तुझसे बंधी सब हो उम्मीद में